पंजाब के शहरों से, पंजाब के डिवीजन से, पंजाब की गलियों से, पंजाब के मोहल्लों से इस कौम की रगों में जो जहर भरने की कोशिश की जा रही है, आप वो जहर निकालोगे इंशाअल्लाह ताला। हर यूनिवर्सिटी से, हर कॉलेज से, हर स्कूल से इस लानत का, इस बीमारी का खात्मा करोगे इंशाअल्लाह। मैंने ओथ उठाया तो मुझे बहुत सारी शिकायत माँ बाप की तरफ से मौसूल होना शुरू हुई, वालिदैन की तरफ से, घर वालों की तरफ से मुझे मौसूल होना शुरू हुई कि हमारे बच्चों को मंशियात की लानत से बचाएं, वो ड्रग एडिक्ट्स बन रहे हैं। तो मैंने जब तवज्जो दी इस पे तो मुझे एहसास हुआ कि ये जो ड्रग्स हैं ये हर गली और हर मोहल्ले तक पहुंच चुके हैं, हर यूनिवर्सिटी, हर कॉलेज और इवन स्कूल्स तक पहुंच चुके हैं। तब मुझे एहसास हुआ कि ये सिर्फ पुलिस का काम नहीं है, ये सिर्फ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशंस का काम नहीं है, इसके लिए एक अलग फोर्स की जरूरत है, एक ऑर्गेनाइज्ड डिसिप्लिन फोर्स की जरूरत है जो इस लानत का खात्मा करे, ताकि हमारी जो जनरेशन्स हैं वो हेल्दी जनरेशन्स हों और वो अपने जो उनका एक कंट्रीब्यूशन है अपने मुल्क की तरफ, उसमें वो पूरी तवज्जो से अपना किरदार अदा कर सकें। तब मैंने सोचा कि हम इसके लिए एक प्रॉपर डिपार्टमेंट बनाएं, काउंटर नारकोटिक्स फोर्स का, जो जड़ से इस लानत का खात्मा करे। तो आज ये जो जवान मुझे अपने सामने नजर आ रहे हैं, जो ऑफिसर्स मुझे अपने सामने नजर आ रहे हैं, मैं आज बहुत खुश हूं और मुझे ये पता चला है कि बहुत रिगरस प्रोसेस के बाद आप सबकी सिलेक्शन हुई है और बेहतरीन लोग सिलेक्ट हुए हैं। आज से हम इंशाअल्लाह ताला डिविजन्स में, पंजाब के तमाम डिविजन्स में हम इस फोर्स को फंक्शनल करने जा रहे हैं और बहुत जल्द हम डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी इस फोर्स को ले जाएंगे। अभी तकरीबन 850 के करीब रिक्रूटमेंट हुई है, इंशाअल्लाह ताला आने वाले दिनों में और भी ज्यादा होगी। और मुझे पता चला है कि ये जो 600 लोगों की सिलेक्शन हुई है, इसके लिए 12,000 एप्लीकेंट्स थे। तो एक बहुत रिगरस प्रोसेस के थ्रू इनकी सिलेक्शन हुई है। तो मैं आप सबको, सब ऑफिसर्स को, सब जवानों को मैं दिल की गहराइयों से शाबाश भी देना चाहती हूँ, मुबारकबाद भी देना चाहती हूँ। आपकी फैमिलीज जो आज यहाँ पर आई हैं, उनको आप पे आज कितना फख्र होगा ये मैं समझ सकती हूँ। मुझे भी आप पे, आपके माँ बाप की तरह आप पे फख्र है, आपके घर वालों की तरह आप पे फख्र है। मैं आपके घर वालों को, आपके वालिदैन को, आपकी फैमिलीज को मैं दिल की गहराइयों से मुबारकबाद देना चाहती हूँ। आई एम वेरी वेरी प्राउड ऑफ यू। मैं ये समझती हूँ कि पाकिस्तान की आबादी, पॉपुलेशन का साइज बहुत बड़ा है और बढ़ रहा है। इसी तरह पंजाब में मेरे पास 14-15 करोड़ अवाम हैं और उसके लिए जिस तरह हर बीमारी का इलाज एक पैनाडोल नहीं हो सकता, इसी तरह अब क्योंकि पॉपुलेशन का साइज इतना बड़ा है तो हर चीज से, हर प्रॉब्लम से, हर इशू से निपटने के लिए एक स्पेशलाइज्ड डिपार्टमेंट की जरूरत थी, जो कि यहां पर नहीं था। जब कोई भी प्रॉब्लम आती थी तो आपको कमिश्नर्स को या डेप्यूटी कमिश्नर्स को कहना पड़ता था और वो सब काम छोड़ के किसी एक डायरेक्शन में भाग पड़ते थे और बाकी सब काम सफर करते थे। जिस तरह महंगाई के कंट्रोल के लिए, आर्टिफिशियल इन्फ्लेशन के कंट्रोल के लिए मैंने पैरा बनाई है, एंटी इंक्रोचमेंट फोर्स बनाई है पैरा, वो भी इंशाअल्लाह ताला उसने भी लाहौर डिवीजन में काम शुरू कर दिया है। बहुत जल्द वो पूरे पंजाब में अपना फंक्शन शुरू कर देगी। इसी तरह हमने हर डिपार्टमेंट की स्पेशलाइज्ड फोर्स बनाई है। पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर हमने एक स्पेशलाइज्ड जो बना दिया है ग्रुप, जिसको हम कहते हैं सीसीडी, क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट। और आपने देखा है कि पूरे पंजाब में चंद ही हफ्ते की कलील मुद्दत में ये क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट है, इसने बहुत ही मेहनत से दिन रात एक करके जो क्राइम है ना सिर्फ उसको कंट्रोल किया है, बल्कि जो कानून तोड़ने वाले लोग हैं, जो बेखौफ होकर
جو عوام کی جان مال کے اوپر بے خوف ہو کے اٹیکس کرتے تھے، آج میں دیکھتی ہوں کہ دے آر آن دا رن، اور وہ چھپے بیٹھے ہیں، مسجدوں میں جا کے اعلانات کر رہے ہیں کہ ہم توبہ کرتے ہیں کرائم سے، قرآن پاک اٹھا کے وہ توبہ کر رہے ہیں. تو میرے لیے یہ بڑا ایک اچھا سائن ہے. کرائم کے ریٹ میں بہت بہتری آئی ہے، نیچے گیا ہے کرائم. بہت ایسے ڈسٹرکٹس ہیں جہاں پر ہر روز کئی وارداتیں ہوتی تھی، اب وہاں کئی دن کوئی واردات نہیں ہوتی. تو اس لیے میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ اتنی بڑی پاپولیشن کے لیے آپ کو اسپیشلائز ڈپارٹمنٹس کی ضرورت ہے. اسی لیے یہ جو آپ کا یونٹ ہم نے جو اس کو بنایا ہے، اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ ہر شہر میں، ہر گلی میں، ہر محلے میں اسی جذبے سے، جس جذبے سے آپ نے آج یہ یہاں پر اپنی پریزنس مجھے شو کی ہے، جس طرح سے آپ نے یہ ڈسپلن آرگنائز طریقے سے یہ آپ نے آج اپنا پورا ڈسپلے کیا ہے، میں یہ امید کرتی ہوں کہ اسی طرح انشاءاللہ تعالی آپ اسی جذبے سے سرشار ہو کر آپ اپنے میدان میں اتریں گے، اور پاکستان کی جو آنے والی نسلیں ان کو اس بیماری سے، جو ان کی نہ صرف ان کی بلکہ ان کے گھر والوں کی زندگی برباد کر دیتی ہے. سب لوگ جانتے ہیں کہ اگر کسی گھر میں کوئی ڈرگ ایڈکٹ ہوتا ہے، کوئی منشیات کا عادی ہوتا ہے، تو اس سے صرف اس کی نہیں بلکہ اس کے بیوی بچوں کی، ماں باپ کی، بہن بھائیوں کی، سب کی جو زندگی ہے اس پہ ایک بہت نیگیٹو امپیکٹ ہوتا ہے. تو میری بہت امیدیں آپ سے وابستہ ہیں، اور میں امید کرتی ہوں کہ انشاءاللہ تعالی آپ لوگ پوری محنت سے، پوری جانفشانی سے، پوری آنےسٹی سے آپ اپنی ذمہ داریوں کو ادا کرو گے. پنجاب میں اب مسائل پر، جو پنجاب کے دیرینہ مسائل ہیں، ڈیپلی انٹرینچڈ مسائل ہیں، اس پر اب کوئی مصلحت نہیں ہوگی، اب مسائل کا حل ہوگا انشاءاللہ تعالی. اور میری جو یہ کاؤنٹر نارکوٹکس فورس ہے، میں جوانوں کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ صرف منشیات فروشوں کے خلاف ایکشن نہیں کرو گے، بلکہ آپ چن چن کے پنجاب کی رگوں سے، پنجاب کے شہروں سے، پنجاب کے ڈویژن سے، پنجاب کی گلیوں سے، پنجاب کے محلوں سے اس قوم کی رگوں میں جو زہر بھرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، آپ وہ زہر نکالو گے انشاءاللہ تعالی. میری آپ سب کو یہ نصیحت ہے کہ کبھی خوف کو اپنے قریب نہ آنے دینا، کبھی لالچ کو اپنے دل میں جگہ نہ دینا، اور کبھی کمزوری کو اپنے اوپر حاوی نہ ہونے دینا. میں بہادری کو بہت پسند کرتی ہوں، اور میں یہ بہادر شخص کی بہت عزت کرتی ہوں. جب آپ بہادری سے اور پوری ایمانداری کے ساتھ اپنا فرض ادا کرو گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں اور آپ کی روزی میں برکت عطا کرے گا، اور آپ کا نام انشاءاللہ تعالیٰ تاریخ میں سنہری حروف میں لکھا جائے گا. میں یہ جو وردی آپ نے ماشاءاللہ پہنی ہوئی ہے، بہت خوبصورت وردی، اور آپ بہت اچھے لگ رہے ہو. یہ صرف وردی نہیں ہے، یہ وہ عزم ہے جو آج آپ کر کے یہاں سے نکلو گے کہ ہر یونیورسٹی سے، ہر کالج سے، ہر اسکول سے اس لعنت کا، اس بیماری کا خاتمہ کرو گے انشاءاللہ.